गांधी साहब, सूरह बकरा की 62वीं आयत में आता है कि भले तुम मुसलमान हो, यहूदी हो, ईसाई हो या सितारा परस्त हो, अगर तुम खुदा और रोज़े आखिरत पर ईमान रखते हो तो क़यामत के दिन तुम गमनाक ना होगे। तो गांधी साहब, क्या फिर आखिरत में जजा और सजा के लिए मुसलमान होना जरूरी नहीं? देखिए, जजा और सजा के लिए या दुनिया में जो इम्तहान बर्पा किया गया है उसके लिए एक मेरिट बनाया गया है ना, वो वही है जो आपने बयान कर दिया। वहां अल्लाह ताला ने, और ये कुरान मजीद का कमाल है, देखिए आपके किसी मजहबी किताब में आपको ये आयत नहीं मिलेगी। ये दो जगह कुरान ने दोहराई है, एक सूरह बकरा जिसका आपने हवाला दिया, फिर बिल्कुल चंद अल्फाज के फर्क के साथ बैने इसी मुद्दा को बयान करते सूरह माइदा में ये आयत दोहराई गई है। दोनों जगह अल्लाह ताला ने इस सवाल का जवाब दिया है कि क्या दुनिया में अल्लाह ताला ने जो मज़ाहिब की तकसीम कर डाली है, यानी जाहिर बात है कि उसने मौका दिया, उसके नतीजे में कुछ लोग मसीही हो गए, कुछ मुसलमान हो गए, कुछ हिंदू हो गए, कुछ और मज़ाहिब के पैरों हो गए, कुछ लोगों ने मजहब को इस बुनियाद पर माना ही नहीं, किसी दूसरी बुनियाद पर माना। तो ये सवाल पैदा हुआ कि क्या इन मज़ाहिब की तकसीम के लिहाज से जन्नत और दोज़ख के फैसले होंगे? इसका जवाब दिया कि नहीं, इसके लिए एक मेयार है जो कायम कर दिया गया है। वो मेयार क्या है कि आदमी इस हकीकत का एतराफ करे कि मेरा एक परवरदिगार है, और वो ये जाने कि मुझे एक दिन उसके सामने जवाबदेह होना है, और इस जवाबदेही की बुनियाद अच्छा अमल है। ये बुनियाद है, ये मेयार है, ये मेरिट है जिसकी बुनियाद पर अल्लाह इंतखाब करेगा सब मज़ाहिब के अंदर से, यहूदियों में से भी, मसीहियों में से भी, मुसलमानों में से भी, इसके हर कौम के अंदर से, दुनिया के अंदर जितनी अकवाम, जितने मज़ाहिब पाए जाते हैं, इस मेयार पर इंतखाब किया जाएगा, बशर्ते के उन्होंने किसी बड़े जुर्म का इर्तिकाब न किया हो। मिसाल के तौर पर देखिए, एक आदमी मुसलमान है, वो अल्लाह को भी मानता है, क़यामत के दिन को भी मानता है, अच्छा अमल भी कर रहा है, अमूमी जिंदगी बहुत अच्छी है। एक आदमी को बेगुनाह कत्ल कर डालता है, ये बड़ा जुर्म है ना। तो यहाँ जराइम नहीं बयान किए, बल्कि पॉजिटिव मेरिट बयान कर दिए। अब हो सकता है कि इन सारी अच्छाइयों के साथ अगर एक आदमी ने कत्ल कर दिया है तो फिर उसको मुजरिम गर्दाना जाए और उसकी सजा उसको मिले। तो देखिए, कुरान मजीद ने यह बयान कर दिया कि कत्ल एक ऐसा जुर्म है, अगर किसी बेगुनाह को आपने कत्ल कर दिया है तो ये पूरी इंसानियत का कत्ल है और इसकी सजा अबदी जहन्नम है। तो इसके मानी ये हुए कि जराइम यहां बयान नहीं हुई। इन्हीं जराइम में से एक जुर्म ये भी है कि आप पर यह बात वाज़ेह हो गई कि कोई खुदा का सच्चा पैगंबर आया है, आपने जान लिया कि वो खुदा का पैगंबर है, और ये जानने के बाद आपने उसका इनकार कर दिया। अब ये इतना बड़ा जुर्म है कि इस पर ये सारी की सारी चीजें खत्म हो जाएंगी। पॉजिटिवली तो यही बात, यानी क़यामत के दिन ऐसे यहूदी होंगे कि जिन्होंने जानते बूझते मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकार नहीं किया, ऐसे मुसलमान होंगे जिन्होंने जानते बूझते किसी हकीकत को नहीं जुटलाया, और वो हकीकत एक बदी हकीकत है, एक वाज़ेह हकीकत है, एक मानी हुई हकीकत है, लेकिन उनको गलती लग गई, गलत फहमी में पड़े रहे, बात नहीं पहुंची उन तक। कितने लोग होंगे दुनिया में इस वक्त जिन तक रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत नहीं पहुंची, जिनको मालूम ही नहीं कि कुरान खुदा की किताब है, जिन तक बात पहुंचाई ही नहीं गई। तो इस वजह से एक चीज है कि पॉजिटिवली क्या मेरिट है बयान करेंगे ना आप ईजाबी तौर पर, तो वो तीन चीजें हैं, खुदा पर ईमान, क़यामत के दिन पर ईमान और अच्छा अमल। इसके बाद जराइम है, अगर आपने उन जराइम में से किसी जुर्म का इर्तिकाब नहीं किया तो आपके लिए जन्नत का वादा है, और वो वादा यहूदी से भी है, वो नसरानी से भी है, वो मसीही से भी है, वो यहूदी से भी है। जो जजा और सजा हमेशा के लिए होती है, अबदी होती है, क्या उसकी अहमियत खत्म नहीं हो जाती? और क्या एक महदूद मुद्दत के गुनाहों की सजा, क्योंकि दुनिया में हम एक महदूद मुद्दत के लिए आए हैं, लामहदूद मुद्दत के लिए दी जा सकती है? आपने दो लफ्ज इस्तेमाल किया ना, जजा भी और सजा भी। देखिए, बात यह है कि जजा अबदी है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसके अंदर आपके लिए तनव्वु और जिद्दत खत्म हो जाएगी। मैं हमेशा लोगों को ये कहता हूं कि जिस परवरदिगार ने एक आर्जी दुनिया बनाई है, मुझे और आप दोनों को मालूम है कि इसका नतीजा मौत है, हम में हर एक को मालूम है। क़यामत को आप माने ना माने, मौत का तो इनकार नहीं कर सकते, वो आ रही है, उसके बारे में दो राय नहीं हो सकती। 60-70 साल की जिंदगी है, जानते हैं कि ये बीमारियों में भी हमें मुब्तला कर सकती है, इसके अंदर नशे फराज भी आ सकते हैं, इसके अंदर नाकामी और कामयाबी भी आ सकते हैं। इसके बावजूद इतनी दिलचस्पी इसके अंदर पैदा कर दी है जिसकी कोई हद नहीं। तो सवाल ये है कि जो परवरदिगार एक आर्जी दुनिया में ये दिलचस्पी पैदा कर सकता है, आपके ख्याल में अबदी दुनिया को आपके लिए बोरियत का शिकार कर देगा? ये नहीं हो सकता। तो वहां भी आपके लिए तनव्वु होगी, जिद्दत होगी, वहां भी एक नई दुनिया होगी। मसलन कुरान ने उसकी मिसाल दी है कि इस दुनिया के अंदर तो आप एक फल खाते हैं और वो फल अपने जायके के साथ हमेशा हमेशा के लिए मौजूद होता है आपके पास। वहां ये बताया गया है कि आप एक ही दरख्त का फल एक बार खाएंगे और जब दूसरी बार खाएंगे तो आप ये कहेंगे इससे मिलता जुलता तो है, लेकिन इसमें एक नई जिद्दत, नया तनव्वु, नई नुदरत आ गई है। तो जहां फल तक में अल्लाह ताला ये मलहूज रख रहे हैं कि एक मर्तबा आपने उसको तोड़ा और दूसरी बार तोड़ा तो उसके अंदर अजीम फर्क पैदा कर दिया, तो वहां आपके अमाल अफाल में वो मालूम नहीं क्या कर डालेंगे। रहा सजा का मामला, तो देखिए अबदी सजा सिर्फ एक जुर्म में बयान की गई है, और वो है सरकशी। सरकशी का मतलब यह है कि किसी शख्स ने
یہ جان لیا کہ خدا ہے، یہ جان لیا کہ خدا کے پیغمبر آئے ہیں، یہ جان لیا کہ اعلیٰ اخلاقیات کیا ہے، اس کے بعد جانتے بوجھتے سرکشی کے ساتھ خدا کے مقابل کھڑے ہو کر اپنے آپ کو کسی بڑے فساد میں مبتلا کر لیا، صرف ان لوگوں سے۔ اور باقی سارے گناہوں کی ابدی سزا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، قرآن وہ نے لوگ نہیں اپنی حصے کی سزا کاٹ کے جنت میں آ جائیں گے۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ بہت سے لوگ ہوں گے کہ جن کے جزا و سزا کے معاملات کو دیکھا جائے گا اور یہ معلوم ہو جائے گا کہ ان کے یہاں نیکی کا پلڑا بھاری ہے، تو ان کے لیے تو پہلے ہی فیصلہ کر دیا۔ جو اپنے جو سرکشی نہیں کر رہے، دوسرے جرائم کر رہے ہیں اور اس کی سزا جہنم میں کاٹ رہے ہیں، نہیں، اس میں بھی تو توازن پہلے دیکھا جائے گا نا، یعنی پہلے قرآن مجید نے یہ بیان کیا ہے کہ آپ نے جرائم بھی دیکھے، سرکشی کی جو سزا ہے وہ ہمیشہ کے لیے، باقی ساری سزائیں ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں۔ ایسا ہی ہے قرآن مجید نے، وہ اپنے حصے کی سزائیں کاٹ کے جنت میں آ جائیں گے۔ دیکھیے دو طرح کے لوگ ہوں گے نا، ایک وہ لوگ ہوں گے کہ جن کے جو جرائم آپ کے سامنے آئے ہیں، جن کو آپ جرائم کہتے ہیں، جو قابل سزا ہیں، ان کے مقابلے میں ان کی نیکی، ان کا اخلاق، ان کا کردار، ان کی سیرت کی بہتری بہتر ہے۔ اچھا، کچھ دوسرے لوگ ہوں گے کہ جن کے جرائم ذرا بھاری پڑ رہے ہوں گے، تو وہ ظاہر ہے کہ سزا پائیں گے، کچھ تو دیر کی سزا پائیں گے۔ اس سزا کے کئی مدارج بیان ہوئے ہیں، یعنی کچھ لوگ وہ ہوں گے کہ جن کے لیے میدان حشر کے اندر کچھ دیر روک رکھنا ہی سزا بن جائے گا، کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کے لیے جہنم کے کسی اوپر کے طبقے میں لے جانا ہی سزا بن جائے گا۔ وہ کہتے ہیں نا آل از ویل دیٹ اینڈز ویل، جب ساری جنت میں پہنچ جائیں گے تو جس زیادہ کام اچھے کام کر کے جنت میں پہنچے گا اور جو کام اچھے، یہ بھی اصل میں ایک رشوت ہے جو انسان اپنے دل و دماغ کو دے لیتا ہے۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ کو 10 منٹ کے لیے آگ میں ڈال دیا گیا یا ہمیشہ کے لیے ڈال دیا گیا، کوئی معمولی بات ہے؟ رزلٹ تو اس وجہ سے خدا کا خوف کرنا چاہیے۔ ظاہر ہے کہ جرائم کے لحاظ سے ہوگا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص نے سرکشی کا طریقہ اختیار کیا اور ایک سے غلطی ہو گئی ہے؟ اچھا، پھر غلطیوں کے بارے میں دیکھیے قرآن مجید نے کیا بات کہی ہے، یعنی جزا کے معاملے پر تو کوئی اعتراض ہی نہیں ہے، سزا کے معاملے کو دیکھو کیسے بیان کیا۔ پہلی بات یہ بیان کی ہے کہ بڑے بڑے جرائم ان کی فہرست الگ ہے، چھوٹی غلطیاں بھی ہوتی ہیں، تو فرمایا کہ اگر تم بڑے بڑے جرائم سے اپنے آپ کو بچائے رکھتے ہو تو نکفر عنکم سیئاتکم، چھوٹے گناہ ہم ویسے ہی معاف کرتے ہیں، ایک بات۔ اچھا، دوسری بات دیکھیے کیا کہی، دوسری بات یہ کہی کہ اگر کوئی آدمی جذبات سے مغلوب ہو کر بڑے سے بڑے گناہ کا ارتکاب کر لے اور گناہ جیسے ہی ہو جائے فوراً میری طرف لوٹ آئے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر وہ میری طرف فوراً لوٹ آئے تو میں نے اپنے اوپر لازم کر رکھا ہے کہ اسے معاف کر دوں۔ تو دیکھیے معافی، عفو، درگزر، یہ تو اتنا زیادہ ہے جس کی کوئی حد نہیں۔ قرآن مجید کے بارے میں یہ تاثر ہو گیا یا الہامی مذاہب کے بارے میں، وہ تو جنت کی بشارت دے رہی ہیں انسان کو، عفو درگزر کی بشارت دے رہی ہیں، تو فرمایا معاف کر دوں گا۔ اچھا، اس کے بعد مزید دیکھیے، یہ بتایا کہ اگر کوئی جرم ہوا ہے لیکن غلطی سے ہو گیا، یعنی انسان کی نیت نہیں تھی، انسان کا ارادہ نہیں تھا، جیسے قتل خطا ہو جاتا ہے، اس طرح کوئی جرم ہو گیا، فرمایا اس پر میں مواخذہ ہی نہیں کروں گا۔ تو یہ نہیں کیا گیا کہ سب جرائم کی سزا یہ ہے کہ ابدی طور پر جہنم میں ڈال دیا جائے، ان کو کیٹیگرائز کیا گیا ہے، بتایا گیا ہے کہ ان کے درجے ہیں، بڑے ہیں، چھوٹے ہیں، اور جس طرح ایک عدالت فیصلہ کرتی ہے اسی طرح فیصلہ۔ پھر اس کے بعد مزید یہ کہا گیا ہے کہ خدا اس وقت تک کسی شخص کے بارے میں کوئی جزا و سزا کا فیصلہ نہیں کرے گا جب تک وہ مطمئن نہیں ہو جائے گا کہ ہاں میں اس کا مستحق ہوں اور مجھے یہ سزا ملنی چاہیے۔ دنیا کا کوئی بندہ اپنی سزا سے مطمئن نہیں ہوتا۔ ایک اطمینان وہ ہے، عورت میں اطمینان وہ ہے جو اس دنیا میں بہانے بازی کے طور پر ہوتا ہے، جب حقائق سامنے آتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو استدلال کے سامنے سر جھکانا ہوتا ہے۔ یہ صورتحال تو ہم دنیا کی عدالتوں میں دیکھتے ہیں کہ جس وقت جرائم کی آپ کے سامنے پوری تصویر آ جاتی ہے اور گواہ بھگت جاتے ہیں اور حقائق واضح ہو جاتے ہیں، تو یہاں بھی مجرم اعتراف کرنے کے مجبور ہوتے ہیں کہ ٹھیک سزا مل رہی ہے۔